पर यूसुफ अलैहिस्सलाम का ख्वाब। पैगंबर यूसुफ अलैहिस्सलाम पैगंबर याकूब अलैहिस्सलाम और राहेल के बेटे थे। उनका एक छोटा भाई भी था जिसका नाम बेन्यामीन था। याकूब अलैहिस्सलाम के कुल 12 बेटे थे। पैगंबर याकूब अलैहिस्सलाम यूसुफ अलैहिस्सलाम और बेन्यामीन को अपने बाकी बच्चों से ज्यादा चाहते थे। इस बात से बाकी भाई काफी नाराज रहते थे। एक रात यूसुफ अलैहिस्सलाम ने एक हैरत अंगेज ख्वाब देखा। उन्होंने आसमान में सूरज, चांद और 11 तारे देखे जो कि उनकी खिदमत में सलाम पेश कर रहे थे। कमसिन पैगंबर को इस ख्वाब से काफी हैरत हुई। वो सोच में पड़ गए कि तारों ने उन्हें क्यों सलाम किया। उन्हें इसका मतलब समझ नहीं आया तो वो अपने वालिद के पास गए और उन्हें ख्वाब के बारे में बताया। अब्बू, मैंने ख्वाब में 11 तारे देखे, सूरज, चांद देखे। उन्होंने अपने वालिद से कहा, मैंने देखा वो सब मुझे सलाम पेश कर रहे थे। याकूब अलैहिस्सलाम एक पैगंबर थे और वो इस ख्वाब के माने समझ गए। वो इससे बहुत खुश थे। अल्लाह सुब्हानल ताला ने तुम्हें दुआएं दी हैं यूसुफ। बुजुर्ग पैगंबर ने अपने बेटे से कहा, इस ख्वाब के मानी ये हैं कि तुम्हें लोगों का मुस्तकबिल पढ़ने के इल्म से नवाजा जाएगा। याकूब अलैहिस्सलाम एक बुजुर्ग और अक्लमंद इंसान थे, लिहाजा वो जानते थे कि जब उनके बाकी बेटों को यूसुफ के ख्वाब के बारे में मालूम होगा तो वो खुश नहीं होंगे। उन्होंने आगाह करते हुए कहा, मेरे बच्चे, अपने इस ख्वाब के बारे में अपने भाइयों को कुछ मत बताना। वो तुमसे जलेंगे और वो तुम्हारे दुश्मन बन जाएंगे। नहीं अब्बा, मैं उन्हें नहीं बताऊंगा, बेटे ने जवाब दिया। लेकिन कच्ची उम्र का मासूम लड़का अपने भाइयों के पास गया और उन्हें ख्वाब के बारे में बता दिया। जब भाइयों ने इसके बारे में सुना तो वो बहुत नाराज हुए। हमारे अब्बा हमसे ज्यादा यूसुफ को क्यों चाहते हैं? उनमें से एक भाई ने कहा, शायद वो हमसे ज्यादा खूबसूरत है इसलिए। दूसरे ने जवाब दिया, हमारे अब्बा गुमराह हो गए। एक और भाई ने कहा, क्यों ना हम यूसुफ का कत्ल कर दें और उससे पीछा छुड़ाएं। एक और भाई ने कहा, लेकिन हम उसे मारेंगे कहाँ? एक भाई ने पूछा, हमें उसे यहाँ से दूर भेजना होगा। भाई ने जवाब दिया। फिर एक भाई ने मशवरा दिया, देखो, उसे पीछा छुड़ाने के लिए उसे मारने की जरूरत नहीं। इधर देखो, यहाँ सड़क किनारे एक कुआं है, हम उसे उसमें फेंक देंगे। उसे मुसाफिर उठाकर ले जाएंगे और अपना गुलाम बना लेंगे और इस तरह वो हमारे अब्बा की आंखों से दूर हो जाएगा और हमारा काम पूरा। फिर सारे 10 भाई अपने वालिद के पास गए और यूसुफ को अपने साथ भेजने के लिए इल्तिजा की। लेकिन याकूब अलैहिस्सलाम को यूसुफ की बहुत फिक्र थी कि बाकी भाई उससे जलते हैं और उससे बिल्कुल भी मोहब्बत नहीं करते, लिहाजा उन्होंने पहले इनकार कर दिया। यूसुफ हमारा छोटा लाडला भाई है। एक ने कहा, हम सब आप ही के बेटे हैं, तो आप इतनी फिक्र क्यों करते हैं? बराए मेहरबानी उसे भेज दें हमारे साथ। एक और भाई ने कहा, हम उसका ख्याल रखेंगे। मुझे डर है कि जब तुम खेल रहे होगे उसे भेड़िया ले जाएगा। याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, कभी नहीं। एक भाई ने कहा, जब हम उसके साथ हैं तो भेड़िया उसे कैसे खा सकता है? हम मजबूत हैं, हम उसे बचा सकते हैं अब्बा। भाइयों की बातें सुनकर पैगंबर उनके साथ यूसुफ को भेजने के लिए मजबूर हो गए। उन्होंने इजाजत दे दी। अगले दिन सारे भाई यूसुफ अलैहिस्सलाम को लेकर जंगल गए। वो बहुत खुश थे कि आखिरकार वो उससे पीछा छुड़ाने वाले हैं। उन्होंने जंगल को पार किया और वो सीधे कुएं के पास पहुंचे, जैसा कि उनका मंसूबा था। वो कुएं की दीवार पर झुककर पानी पीने का नाटक करने लगे। तभी एक भाई ने यूसुफ के कंधे पर हाथ रखा और उसे जोर से पकड़ लिया। इस रवैये से यूसुफ हैरत में पड़ गया और अपने आप को छुड़ाने की कोशिश करने लगा। तभी सारे भाई इकट्ठे हो गए और उसे पकड़ लिया ताकि वो हिल ना सके। फिर एक ने उसकी कमीज उतारी। सब ने मिलकर यूसुफ को उठाया और उसे गहरे कुएं में फेंक दिया। यूसुफ मदद के लिए रोता रहा और उसने अपने भाइयों से उसे बचाने के लिए मिन्नतें की, लेकिन भाइयों ने इनकार में सिर हिलाया और अपने भाई की कोई परवाह नहीं की। अंधेरे गहरे कुएं में यूसुफ पूरी तरह अकेला था।
وہ بہت ڈرا ہوا تھا اور رو رہا تھا، اور تبھی اللہ اس سے بولے، اداس مت ہو، ڈرو مت، میں تمہارے ساتھ ہوں، تمہارے ساتھ بہت اچھا ہونے والا ہے، تمہارے بھائی تمہارے سامنے ہوں گے اور تم انہیں یاد دلاؤ گے کہ انہوں نے کیا کیا تھا۔ اتلے پانی کی وجہ سے یوسف علیہ السلام بچ گئے۔ تھر کے باہری سروں کو پکڑ کر وہ ان پر بیٹھ گئے۔ سارے بھائی پھر اکٹھا ہوئے اور بولے، ہم ابا کو کیا بولیں گے؟ ان میں سے ایک نے کہا، ہم انہیں کہیں گے آپ صحیح تھے ابا، اسے بھیڑیے نے کھا لیا۔ ہاں، بھائی راضی ہو گئے۔ ہم والد سے کہیں گے کہ اسے بھیڑیا کھا گیا۔ پھر بھائیوں نے ایک بھیڑ کو پکڑا اور اسے مار دیا۔ انہوں نے یوسف کی قمیص پر اس کا خون لگا دیا۔ اب والد ہمارا یقین کریں گے، انہوں نے کہا۔ سارے بھائی والد کے پاس روتے ہوئے پہنچے اور بولے، ہم دوڑ کا مقابلہ کر رہے تھے، ہم نے اپنا سامان یوسف کے پاس چھوڑا ہوا تھا، لیکن جب ہم واپس لوٹے بھیڑیا ہمارے چھوٹے بھائی کو کھا چکا تھا۔ ہاں ابا، دوسرے بھائی نے کہا، یہ دیکھو اس کی قمیض۔ لیکن یعقوب علیہ السلام جانتے تھے کہ وہ جھوٹ بول رہی ہیں۔ وہ ایک پیغمبر تھے اور ایک عقل مند انسان بھی۔ انہیں معلوم تھا کہ جب بھیڑیا کسی کو کھاتا ہے تو وہ اس کے کپڑے پھاڑ ڈالتا ہے، لیکن یوسف کی قمیض ثابت تھی اور اسے صرف خون میں ڈبویا گیا تھا، اور اس طرح پیغمبر جان گئے کہ بھیڑیے کی کہانی سراسر جھوٹ ہے۔ یہ کہانی تم ہی لوگوں نے بنائی ہے۔ انہوں نے ان سے کہا، مجھے اللہ نے صبر عطا کیا ہے، میں اپنے بیٹے کا انتظار کروں گا۔ یعقوب علیہ السلام اس رات سو نہیں سکے اور اپنے بیٹے کی فکر کرتے رہے۔ اس اندھیرے کنویں میں یہ یوسف علیہ السلام کے لیے بہت برا وقت تھا۔ جنگل کے بیچوں بیچ وہ اندھیرے میں ڈوبے ہوئے تھے۔ باپ بیٹے دونوں کے لیے یہ ایک مشکل وقت تھا۔ لوگوں کا ایک جتھا جنگل سے ہو کر مصر جا رہا تھا۔ وہ لوگ پیاسے تھے اور پانی ڈھونڈ رہے تھے۔ جب انہوں نے کنواں دیکھا تو ایک شخص کو پانی لانے بھیجا۔ وہ آدمی کنویں پر آیا اور اس نے بالٹی نیچے لٹکائی۔ بالٹی کو نیچے آتا دیکھ یوسف بہت خوش ہوئے اور انہوں نے اسے پکڑ لیا۔ جب آدمی نے رسی کھینچنا شروع کیا تو اسے لگا کہ یہ بہت وزندار ہے۔ جب اس نے کنویں میں جھانک کر دیکھا تو وہ حیرت میں پڑ گیا کہ ایک جوان لڑکا رسی پر لٹکا ہوا ہے۔ اس نے رسی کو زور سے پکڑ لیا اور اپنے دوستوں سے چلا کر کہا، یہاں آ کر میرا ساتھ دو، مجھے لگتا ہے ہمیں اصلی خزانہ کنویں میں مل گیا ہے۔ اس کے ساتھی جلدی ہی کنویں کی طرف آئے اور رسی کھینچنے میں اس کی مدد کرنے لگے۔ جب انہوں نے خدائی نور سے چمکتے ایک خوبصورت جوان لڑکے کو دیکھا تو وہ حیرت میں پڑ گئے۔ وہ جانتے تھے کہ اس جوان لڑکے کے بدلے انہیں ایک تگڑی رقم مل سکتی ہے۔ روپیہ ہی ان کے لیے سب کچھ تھا۔ انہوں نے ترنت یوسف کو زنجیروں میں باندھا اور ان کے گھر سے دور اپنے ساتھ مصر لے گئے۔ ماشاءاللہ، یہ تو بہت کمال کی کہانی تھی۔ مجھے خوشی ہے تمہیں یہ پسند آئی۔ وہ انہیں مصر لے گئے تھے، لیکن میں تمہیں باقی کہانی کل سناؤں گا۔ تو ٹھیک ہے، کیا تم سوالوں کے لیے تیار ہو؟ ہاں بالکل۔ اب مجھے بتاؤ، پیغمبر یوسف علیہ السلام کی ماں کا نام کیا تھا؟ ان کی ماں کا نام راہیل تھا۔ یہ صحیح ہے۔ کیا تم مجھے پیغمبر کے خواب کے بارے میں بتا سکتے ہو؟ پیغمبر نے اپنے خواب میں 11 تارے، سورج، چاند آسمان میں دیکھے اور وہ سب ان کو سلام کر رہے تھے۔ کیا بات ہے! اب مجھے بتاؤ، بھائیوں نے پیغمبر سے اپنا پیچھا کیسے چھڑایا؟ پیغمبر یوسف علیہ السلام کے بھائی ان سے جلتے تھے۔ ایک دن انہوں نے اپنے والد سے جھوٹ بولا اور پیغمبر کو اپنے ساتھ لے گئے۔ ان کی قمیض اتارنے کے بعد انہوں نے انہیں کنویں میں دھکا دے دیا۔ اور اس کے بعد کیا ہوا؟ انہوں نے ان کے کپڑے خون میں ڈبوئے اور والد کو دکھایا، یہ کہتے ہوئے کہ انہیں بھیڑیا کھا گیا۔ ماشاءاللہ، یہ صحیح جواب ہے۔ اور اب آخری سوال، مجھے بتاؤ پیغمبر کنویں سے کیسے بچے؟ مسافروں کا ایک جتھا وہاں پانی پینے آیا اور انہیں ڈھونڈ لیا۔ بہت عمدہ، یہ صحیح جواب ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، میں تمہیں باقی کہانی کل سناؤں گا۔ شب بخیر میرے بچے۔ شب بخیر ابو۔